बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ारसी ग्रामर का आगे सबक है माज़ी इस्तिमरारी का बयान। माज़ी इस्तिमरारी वो है जिससे गुज़रे हुए ज़माना में किसी काम का पूरा ना होना समझा जाए। इस माज़ी इस्तिमरारी को माज़ी नातमाम भी कहते हैं। इसलिए नातमाम कहते हैं कि इसके अंदर किसी काम का पूरा ना होना समझा जाता है, तो इसलिए इसको माज़ी नातमाम भी कहते हैं। इसकी एक और भी तारीफ़ की जाती है कि ऐसी माज़ी जो किसी काम के बार बार होने या हमेशा होने पर दलालत करे, उसको माज़ी इस्तिमरारी या माज़ी दवामी भी कहते हैं। तो ये भी इसकी तारीफ़ की जाती है। तो इसके अंदर इस्तिमरार होता है, दवाम होता है। इसके बनाने का तरीका क्या है? इसको माज़ी मुतलक से बनाएंगे, जैसे पीछे हमने माज़ी करीब को माज़ी मुतलक से बनाया, फिर माज़ी बैद को हमने माज़ी मुतलक से बनाया, तो इस तरह आज हम इस्तिमरारी को भी माज़ी मुतलक से ही बनाएंगे। तो तरीका ये होगा कि लफ्ज़ मी या हमी माज़ी मुतलक के शुरू में ज़्यादा कर देंगे तो वो माज़ी इस्तिमरारी बन जाएगी। जैसे परवुर्दन मस्दर लें, उसे हम माज़ी इस्तिमरारी बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले परवुर्दन से हमें माज़ी मुतलक बनाना पड़ेगी। तो माज़ी मुतलक का कायदा में आता है कि नून और उससे पहले ज़बर को गिराएं तो माज़ी मुतलक का पहला सीगा बन जाता है। तो हमने गिराया तो बन गया परवुर्द। अब उसके शुरू में मी या हमी ज़्यादा कर दें, कोई एक ज़्यादा कर दें, तो ये माज़ी इस्तिमरारी बन जाएगी। जैसे मी परवुर्द या हमी परवुर्द, तो ये माज़ी इस्तिमरारी बन गई। अब इसी तरह बाकी सीगे वही जो हर सीगे की अलामत है उसको उसकी जगह पर लगाते जाना है, यानी दाल के आगे लगाते जाना है, दाल के आगे जमा करते जाना है, तो वो सीगा हासिल होता जाएगा। जैसे जमा गायब, हम वाहिद गायब का सीगा में हासिल हो गया, वाहिद जमा गायब बनाना चाहते हैं हम, तो नून दाल उसकी अलामत होती है, वो दाल के आगे लगा दें तो बन जाएगा मी परवुर्दंद। फिर या वाहिद हाजिर की अलामत वो लगाएं तो बन जाएगा मी परवुर्दी। फिर या दाल लगाएं तो मी परवुर्देद। फिर वाहिद मुतकल्लिम की मीम लगाएं मी परवुर्दम, और जमा मुतकल्लिम की या मीम लगाएं तो मी परवुर्देम। तो इस तरह पूरी गर्दान हासिल होगी। फिर उसका उर्दू में तर्जमा कैसे करते हैं? तो उर्दू में इसका तर्जमा इस तरह करते हैं कि पीछे जो दो माजियाँ हमने बनाई, माजी करीब और बैद, उसका ये तरीका था कि माजी मुतलक के आगे हमने कोई एक लफ्ज़ बढ़ाया, एक बार है बढ़ाया, एक बार था बढ़ाया, तो वो हमें उसका तर्जमा बन गया उर्दू में। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर इसको माजी मुतलक से नहीं बनाएंगे उर्दू के अंदर, इसको मस्तर से बनाएंगे। मस्तर के आखिर पर नून अलिफ ना होता है, ये अलामत है मस्तर की उर्दू के अंदर। तो वो नून अलिफ ना जो है उसकी जगह पर ता अलिफ ता और था लगा देंगे तो ये माजी इस्तिमरारी बन जाएगी। जैसे पालना से पालता था, तो इस तरह सारे सीगों की तर्जमा हम बना लेंगे कि वो पालता था, वो पालते थे, तू पालता था, तुम पालते थे, मैं पालता था, हम पालते थे। तो इसके अंदर क्योंकि इस माजी के अंदर इस्तिमरार होता है तो इसका इस तरह भी तर्जमा किया जा सकता है कि वो बार बार पालता था, या वो पाल रहा था, वो पाल रहे थे, तू पाल रहा था, तुम पाल रहे थे, मैं पाल रहा था, हम पाल रहे थे। तो इस तरह भी इसका तर्जमा किया जा सकता है। फिर इसके बाद अब है इसकी मारूफ के बाद मजहूल आ गई कि माजी इस्तिमरारी मजहूल कैसे बनेगी गर्द। तो उसका वही तरीका जो हमने एक बार पढ़ लिया कि सबसे पहले जिस मस्दर से मजहूल बनाना हो उससे माजी मुतलक बनाएं और उसके आगे हा लगा दें। तो हम परवुर्दन से बनाना चाहते हैं तो उससे माजी मुतलक का पहला सीगा बनाया, वाहिद गायब तो बन गया परवुर्द, हाल गए तो परवुर्दा बन गया। उसके बाद जो फेल मजहूल बनाना चाहते हैं, जैसे हम यहाँ पर माजी इस्तिमरारी को मजहूल बनाना चाहते हैं, तो उससे शुदन मस्दर की गर्दान चलाएं तो शुदन की गर्दाने से चल जाएगी, यानी मी या माजी मुतलक पहले शुदन से बनाएं, शुद्ध बनेगी, उसके शुरू मी लगा दें तो मी शुद्ध, मी शुदन, मी शुदी, मी शुदेद, मी शुदम, मी शुदेम, इस तरह बन जाएगा। अब उसके शुरू में वो जो पहले हमने परवुर्दा बना रखा है वो लगाते जाएं तो पूरी गर्दान बन जाएगी। जैसे परवुर्दा मी शुद्ध, परवुर्दा मी शुदन, परवुर्दा मी शुदी, परवुर्दा मी शुदेद, परवुर्दा मी शुदम, परवुर्दा मी शुदेम। तो इस तरह पूरी गर्दान बनेगी। तर्जमा मजहूल वाला हो जाएगा। वो पाला जाता था, वो पाले जाते थे, तू पाला जाता था, तुम पाले जाते थे, मैं पाला जाता था, हम पाले जाते थे। तो ये जो अभी मजहूल की गर्दान मैंने बनाई ये था कायदा के तहत, यानी जो एक मशहूर कायदा उसके तहत। इसके अलावा इसका एक और तरह भी इसकी गर्दान जो यहाँ इसके सीगे मुस्तमल हैं वो इस तरह के मी को शुरू में भी लगाया जा सकता है, यानी मजहूल के अंदर भी माजी इस्तिमरारी की मजहूल की गर्दान में भी मी लफ्ज़ मी या हमी को भी शुरू में ला सकते हैं। तो इस तरह बन जाएगा फिर
می پروردہ شد، می پروردہ شدند، می پروردہ شدی، می پروردہ شدید، می پروردہ شدم، می پروردہ شدیم، یعنی اس طرح بھی گردان اس کی جائز ہے، ترجمہ وہی ہوگا۔ اس کے بعد یہ مثبت کا طریقہ تھا، منفی کا وہی آسان سا طریقہ کہ فقط آپ نے شروع میں جو ہے وہ نون زیادہ کر دینا ہے، نمی یعنی می پر لگا دیں نون، نمی پرورد، نمی پروردند، نمی پروردی، نمی پروردید، نمی پروردم، نمی پروردیم، تو اس طرح منفی بھی گردان ہم نے بنا لی۔ اس کے بعد ہے اس کے سوالات کہ ان کو آپ نے حل کرنا ہے۔ پھر کچھ مصادر دی گئے ہیں ذخیرہ الفاظ کے لیے، تو ان میں پہلے ہے استادن، اس کا معنی ہوتا ہے کھڑا ہونا، پھر ہے نشستن، اس کا معنی بیٹھنا، آمدن آنا، رفتن جانا، وعدن دوڑنا، جستن کودنا، تو یہ مصادر ہو گئے۔ اس کے بعد مشق ہے کہ اردو میں ترجمہ کرنا اور پھر فارسی میں ترجمہ کرنا ہے، تو ان کو حل کرنا ہمیشہ میں طریقہ بتاتا ہوں۔ تو سب سے پہلے نمبر پر ہے می جستی، یہاں پر جستن اور جستن میں فرق کو یاد رکھنا ہے۔ جستن کا معنی ہوتا ہے کودنا، جو آپ کے سامنے لکھا ہے، اور ایک جستن ہوتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے ڈھونڈنا، تو اس میں فرق یاد رکھنا ہے۔ تو یہاں پر کیونکہ اسی کے حوالہ سے مشق ہے تو پھر یہاں پر ظاہر ہے جستی ہی ہوگا، تو می جستی ہم اس کو پڑھتے ہیں، تو اس کا اب ہم نے اردو میں ترجمہ کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے دیکھنا ہے اس کا مصدر کیا ہے، تو جستی سے ہمیں پتہ چل گیا جستن سے ہے، نہیں جستن سے ہے، تو جستن کا معنی ہوتا ہے کودنا۔ تو اب پھر دیکھنا ہے کہ فعل کون سا ہے، تو می جستی ہے، شروع میں می ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ ماضی استمراری ہے۔ پھر ہمیں سیگا دیکھنا ہے، سیگا جو ہے نا آخر میں یا علامت کو دیکھیں تو یہ واحد غائب کا سیگا ہے۔ تو اب ہم اتنا کچھ پتہ چلا تو ہم ترجمہ کر لیں گے۔ تو ہم نے ترجمہ کیا تو کودتا تھا، کیونکہ واحد غائب میں تو آ گیا اور کودتا تھا یہ ماضی استمراری کا آ گیا، تو اس طرح اس کا ہم نے اردو میں ترجمہ کر لیا۔ پھر اس کے بعد فارسی بنائیں، تو اس میں بھی ایسے ہی ہوگا، وہ آئے تھے۔ سب سے پہلے دیکھنا کہ آنا کی فارسی کیا ہوتی ہے، آنا کی فارسی ہوتی ہے آمدن، تو آمدن میں پتہ چل گیا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھنا کہ فعل کون سا ہے، وہ آئے، ہم آئے تھے، ہم آئے تھے، تو اس کے آخر پر تھے ہے، تو دیکھنا ہے کہ یہ فعل کون سا ہے۔ تو اگر تو ہوتا نا تے تھے وغیرہ ہوتا تو پھر تو یہ ماضی استمراری ہونی تھی۔ اب اس کے آخر پر پیچھے تھے ہے لیکن تے وغیرہ نہیں ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ ماضی بعید ہے۔ تو ماضی بعید کا طریقہ ہمیں آتا ہے کہ ماضی مطلق کے آگے ہا بود بڑھا دیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم آمدن سے آنا بنائیں، آمدن سے ماضی مطلق بنائیں، ماضی مطلق اس بن گئی آمد، تو اسے ہم نے جمع متکلم کا صیغہ بنانا، ہم سے ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے، تو اور اس کے آگے ہا بود یعنی بڑھا کر بود کے آگے یا میم لگا دینی ہے، جمع متکلم میں جو طریقہ ہوتا ہے، تو پھر بن جائے گا آمدہ بودیم، ہم آئے تھے۔ تو اس طرح یہ طریقہ ہے مشق کو حل کرنے کا۔ تو یہ جتنے اس میں دیے گئے ہیں الفاظ سب کو حل کریں، کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو وہ پوچھ لیں۔